अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तवक्कलतु अलल हय्यिल्लज़ी ला यमूत उफ़व्विज़ु अमरी इलल्लाह इन्नल्लाहा बसीरुन बिल इबाद व मा तौफ़ीक़ी इल्ला बिल्लाह इल्ला फ़ी काज़ियत तहकीम व हुवल्लज़ी तराज़ा बिही अल ख़स्मान लियहकुमा बैनहुमा मा वजूदे काज़िन मंसूबिन मिन क़िबलिल इमाम। जैसा कि आप अजीज़ों के इल्म में है, हम ये बात कर रहे थे कि जो काजी इमाम की तरफ से नस्ब है उसकी क्या शराइत हैं। शराइत हमने पढ़ी थी कि कामिल हो यानी बालिग हो, आकिल हो, हलाल ज़ादा हो, हराम ज़ादा ना हो, आदिल हो, फतवा देने की सलाहियत रखता हो, मुज़क्कर हो, लिखना जानता हो, आंखें रखता हो। ये शराइत हमने उसकी बयान की थी। इल्ला फ़ी काज़ियत तहकीम में रब दे दो कि वो जो शराइत हमने पीछे पढ़ी हैं, काजी जो मनसूब मिनल इमाम है, वो काजी जो इमाम की तरफ से नस्ब है, उसकी वो जो शराइत पीछे हमने चांद एक पढ़ी हैं, उनमें वो शराइत है इल्ला फ़ी काज़ियत तहकीम, मगर सिवाय काज़ियत तहकीम के। काज़ियत तहकीम में सारी ये शराइत हैं जो पिछले दर्स में मैंने बयान की थी, आज थोड़ा दोबारा तकरार की। काज़ियत तहकीम में भी वो सारी शराइत हैं, सिवाय एक शर्त नहीं है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने की तरफ से उसको नस्ब नहीं किया गया है। और काज़ियत तहकीम जो होता है वो होता भी सिर्फ ज़माने हुजूर इमाम में है। ज़माने हुजूर इमाम में काज़ियत तहकीम हो सकता है, और काज़ियत तहकीम में सारी शराइतें सिवाय इसके कि इमाम की तरफ से वो मनसूब नहीं है, इमाम ने उसको नस्ब नहीं किया, बस यही शर्त नहीं है। काज़ियत तहकीम क्या होता है? दो आदमी अपना फैसला करवाने के लिए एक आदमी के पास चले जाएं और राजी हो जाएं कि ये बंदा हमारा फैसला करे, तो वो जो इन दो के दरमियान फैसला करेगा वो काज़ियत तहकीम कहलाएगा। उसमें वो सारी शराइत पिछले वाली होनी चाहिए, सिवाय इसके कि इमाम ने उसको नस्ब नहीं किया है। ज़माने हुजूर मसलन चल रहा है, इमाम अलैहिस्सलाम ने किसी को भेजा है कि तू मेरा फलां जगह पे काजी, तू मेरा फलां जगह पे काजी। दो बंदे झगड़ पड़े, वो इमाम के काजी की तरफ नहीं गए, उन्होंने कहा कि फलां बंदा जो है ना उसके पास चलते हैं, किसी और के पास चले जाएं और उससे अपना फैसला करवा ले, राजी हो जाएं, उससे करवाएं और वो उनके दरमियान फैसला करे, तो उसकी बात हो रही है। वो जो दो के दरमियान वो काजी फैसला करेगा वो काज़ियत तहकीम कहलाएगा, और उसमें वो सारी शराइत हैं, कमाल वाली और अदालत वाली, अहलियत फतवा वाली, वो सारी बातें हैं, सिवाय इसके कि इमाम ने उसको नस्ब नहीं किया था। तो वो काज़ियत तहकीम का तसव्वुर सिर्फ ज़माने हुजूर इमाम में है, ज़माने गैबत में काज़ियत तहकीम का तसव्वुर ही नहीं पाया जाता है। तवज्जो करो, इदामा देते हैं बहस का। इल्ला फ़ी काज़ियत तहकीम, थोड़ा इससे पीछे पढ़ लें। हाज़िही शराइत कुल्लुहा मुअतबरतुन फ़िल काज़ी मुतलकन। हाज़िही शराइत कुल्लुहा, ये तमाम शराइत मोतबर हैं काजी में मुतलकन, वो काजी ज़माने गैबत में हो या ज़माने हुजूर में हो। हाज़िही शराइत कुल्लुहा, भला कौन सी शराइत? कमाल, तहारत मौलिद, अदालत, अहलियत फतवा, ज़ुकूर, किताबत, बसर, ये सारी बातें हो रही हैं। इल्ला फ़ी काज़ियत तहकीम, सिवाय काज़ियत तहकीम के। काज़ियत तहकीम होता कौन है? वहुवल्लज़ी तराज़ा बिही अल ख़स्मान, वहुवल्लज़ी काज़ियत तहकीम वो है अल्लज़ी तराज़ा बिही अल ख़स्मान, जिस पर दो खसम, दो मतलब लड़ने वाले लोग उस पर राजी हो जाएं। काज़ियत तहकीम क्या है? वहुवल्लज़ी तराज़ा बिही अल ख़स्मान, वहुवल्लज़ी वहुवा काज़ियत तहकीम वो है अल्लज़ी तराज़ा बिही, तराज़ा राजी हो जाएं, बेही उस काजी पर, खसमान वो दो लड़ने वाले झगड़ने वाले उस काजी पर राजी हो जाएं। लियहकुमा बैनहुमा, ताकि वो इन दो खसमान के दरमियान हुक्म करे।
मा वजूद काज़िन मंसूबन मिन क़िबल इमाम, जबकि काजी मौजूद है जो इमाम अलैहिस्सलाम की तरफ से मंसूब है, वो भी है। मा वजूद काज़िन, जबकि काजी भी है, मंसूब मिन क़िबल इमाम, जो इमाम की तरफ से नस्ब है वो भी है, लेकिन ये एक और के पास चले जाते हैं। वज़ालिका फी हाल हुज़ूरिही, वज़ालिका, ज़ालिका ये काज़ी ताकीम फी हाल हुज़ूर इमाम में है। फ़इन्ना हुक्महु माज़िन अलैहिमा व इन लम यस्तजमा जमीउ हाज़िही शराइत, फ़इन्ना हुक्महु, हुक्म काजी माज़िन नाफिज है, अलैहिमा इन मुतखासिमैन पर काजी का हुक्म नाफिज है। व इन लम यस्तजमा जमीउ हाज़िही शराइत, अगरचे ये तमाम शराइत उसमें जमा ना हूँ, इन लम यस्तजमा, अगरचे जमा ना हूँ, जमीउ हाज़िही शराइत, इन शराइत में से तमाम जो हैं जमा ना भी हूँ। वहाज़ा मुक्तज़ल इबारत, हाज़ा ये इबारत का तकाजा है, ये इबारत तकाजा कर रही है। कौन सी बात? हाज़ा कि तमाम शराइत जमा ना होने वाली, ठीक है, अदम एतबार शराइत, शराइत जमा ना भी हूँ, ये जो बात है मुक्तज़ल इबारा, इबारत का ये तकाजा है, क्योंकि पीछे बताया शर्तें होनी चाहिए काजी में, मिनल कमाल वल अदालत वल ये इल्ला फी काजी ताकीम का क्या मतलब है? ज़ाहिरी इबारत ये है कि काजी ताकीम में शराइत नहीं। हाज़ा मुक्तज़ल इबारा, ये इबारत का तकाजा है शराइत का न होना। लाकिन वलाकिन लैसल मुराद अन्नहु यजूज़ु खुलूहुहु मिनहा अजमा, लेकिन यईद सानी फरमाते हैं लैसल मुराद, लेकिन ये मुराद नहीं है अन्नहु यजूज़ु खुलूहुहु मिनहा, खुलूहुहु काज़ी ताकीम खाली हो मिनहा, इन शराइत से, अजमा इन तमाम शराइत से खाली हो, ये मुराद नहीं है। शहीद सानी फरमाते हैं वलाकिन लैसल मुराद अन्नहु यजूज़ु खुलूहुहु मिनहा अजमा, लेकिन ये मुराद नहीं है अन्नहु यजूज़ु खुलूहुहु काज़ी ताकीम खाली हो मिनहा अजमा, मिनहा शराइत अजमा, इन तमाम शराइत से खाली हो, ये मुराद नहीं है। फ़इन्ना इस्तजमाअहु लिशराइतिल फतवा शर्तुन इजमान, फ़इन्ना इस्तजमाअहु काज़ी तहकीम में शराइत फतवा का जमा होना शर्तुन इजमान, इजमान शर्त है। काज़ी तहकीम में शराइत फतवा का जमा होना शर्त है, इजमा है। वक़ज़ा बुलूग़ुहु व अक़्लुहु व तहारतु मौलिदिही व ग़लबतु हिफ़्ज़िही, और इसी तरह बुलूग़ुहु बालिग़ हो, व अक़्लुहु और आकिल हो, व तहारतुल मौलिद हलाल ज़ादा हो, व ग़लबतु हिफ़्ज़िही उसके हिफ्ज़ जो है वो ग़लबा रखता हो, व अदालतुहु और आदिल हो, व इन्नमा यक़उल इश्तिबा फिल बाकी, इश्तिबा यानी इश्काल, इश्काल वाक़ई हुआ है बाकी में, यानी बाकी शराइत में, इश्काल बाकी शराइत में, इन्नमा यक़उल इश्तिबा फिल बाकी, इश्तिबा इश्काल वाक़ई हुआ है बाकी शराइत में। जैसे आँख है, ठीक है, इसका होना या लिखने पर कुदरत होना, ठीक है, इन बातों में थोड़ा काज़ी तहकीम में क्या आएगा जान, शर्त होने में इश्काल है। इन्नमा यक़उल इश्काल फिल बाकी, इश्काल है फिल बाकी, बाकी शराइत में इश्काल है। बाकी शराइत जैसे आँख का होना और लिखने पर कुदरत होना वगैरह। वल मुसन्निफ़ु फ़ि दुरूस कता बिअन्न शुरूता काज़ी तहकीम है, ये शुरूतुल काज़ी अल मंसूब अजमा। मुसन्निफ ने दुरूस में कत पैदा की है कि शुरूत काज़ी तहकीम जो है ये शुरूत, वही शुरूत हैं, शुरूतुल काज़ी वही काज़ी वाली शुरूत हैं, अल मंसूब
جو منصوب ہے وہی شرائط ہیں، قاضی منصوب والی شرائط ہیں، اجماع تمام کی تمام قاضی منصوب والی شرائط ہیں، من غیر استثناء، استثناء کے بغیر۔ بات میری پہنچی یا نہیں؟ والمصنف فی الدروس قطع بان شروط قاضی التحکیم ہے یہ شروط القاضی المنصوب اجماع۔ مصنف نے دروس میں قط پیدا کی ہے کہ شروط قاضی تحکیم وہی شرائط قاضی منصوب ہیں، اجماع تمام وہی شرائط ہیں، من غیر استثناء، استثناء کے بغیر۔ وَكَذَلِكَ قَطَعَ بِهِ الْمُحَقِّقُ فِي الشَّرَائِعِ وَالْعَلَامَةِ فِي كُتُبِهِ وَوَلَدُهُ فَخْرُ الْمُحَقِّقِينَ فِي الشَّرَائِعِ۔ وَكَذَلِكَ قَطَعَ بِهِ الْمُحَقِّقُ فِي الشَّرَائِعِ، كَذَلِكَ یعنی مصنف کی طرح، مثل مصنف جو دروس میں انہوں نے بات کی ہے، كَذَلِكَ مثل مصنف، قَطَعَ بِهِ الْمُحَقِّقُ فِي الشَّرَائِعِ، محقق نے کتاب شرائع میں ان شروط پر قط پیدا کی ہے کہ یہ شروط ہونی چاہیے۔ کذالک مثل مصنف، قطع بہ شروط پر قط پیدا کی ہے، کس نے؟ المحقق فی شرائع، محقق نے شرائع میں قط پیدا کی ہے۔ والعلامہ فی کتب، اور علامہ نے اپنی کتابوں میں قط پیدا کی ہے۔ وولدہ فخر المحققین فی الشرع فإنه قال فيه التحکیم الشرعی هو أن يحكم الخصمان واحدا جامع لشرائط الحکم سوى نص من له توجہ۔ وولدہ فخر المحققین، وولد علامہ، علامہ کے بیٹے فخر المحققین نے بھی کہا ہے شرع میں، ٹھیک ہے، شرع میں کیا کہا ہے؟ شرع جو ہے کتاب القواعد کے اوپر جو شرح لگائی، شرح کتاب القواعد جو پہ جو فخر المحققین ولدہ علامہ کے بیٹے فخر المحققین نے شرح میں کیا کہا ہے؟ فَإِنَّهُ قَالَ فِيهِ اس شرح میں کہا ہے فخر المحققین نے، انہو فخر المحققین نے قال فیہ اس شرح میں کیا کہا ہے؟ التحکیم الشرعی، تحکیم شرعی جو ہے ہوا، تحکیم شرعی کیا ہے؟ ان یحکم الخصمان واحدا، کہ تحکیم شرعی یہ ہے کہ دو خصمان لڑنے والے ایک بندے کو حکم قرار دیں، جامعا لشرائط الحکم، جس کے اندر تمام شرائط حکم ہیں، دیکھا، جامعا لشرائط الحکم تمام ہیں، سوا نص من لہ تولیتہ شرعا علیہ بولایت القاضی، سوائے نص اور تصریح کے، کس کی نص؟ من لہو تولیت شرعن، جس کے لیے ولایت ہے شرعی طور پر، ولایت قاضی کی ولایت پر شرعی طور پر جس کو ولایت ہے، اس کے بغیر، یعنی مختصر میں کہوں نا، یعنی ساری شرائطیں سوا نص من لہو تولیت، سوائے نص امام کے، امام نے اس کو نص نہیں کیا۔ قاضی تحکیم کون ہے؟ ہوا ان یحکم الخصمان واحدا جامعا لشرائط الفتوی، قاضی تحکیم یہ ہے کہ خصمان ایک آدمی کو حکم قرار دیں، جامعا لشرائط الفتوی جو جامع ہے شرائط حکم کو، سوا نص من لہو تولیتہ، سوائے نص امام کے، من لہو تولیتہ جو حکم پر تولیت رکھتا ہے شرعی طور پر، علیہ بولایت القاضی، ولایت قاضی پر، کہ جو قاضی کو نصب کر سکتا ہے، اس کے بغیر وہ امام ہے، سوائے نص امام کے، باقی شرائط اس میں ہیں۔ وَيُمْكِنُ حَمْلُ هَذِهِ الْعِبَارَةِ عَلَى ذَلِكَ، ممکن ہے حمل هذه العبارت علی ذالک، ممکن ہے اس عبارت کو حمل کریں، اس عبارت مصنف کو حمل کریں علی ذالک، قول فخر المحققین پر، ممکن ہے اس عبارت مصنف کو حمل کریں علی ذالک، قول فخر المحققین کے قول پر۔ بھائی کیا مطلب؟ یعنی فخر المحققین کیا کہتے ہیں؟ ساری شرائط قاضی تحکیم میں ہیں، سوائے ایک نہیں ہے، امام علیہ السلام کی
नस नहीं है कि तू काजी है, बाकी तो सारी शराइत हैं। तो गोया मुसन्निफ ने भी जो कहा इल्ला फी काजी तहकीम, यही बात मुसन्निफ की भी यही है जो फख्रुल मुहक्किकीन की बात है। व युमकिनु हमलु हाज़िल इबारत अला ज़ालिका, मुमकिन है इस इबारत मुसन्निफ को हमल करें अला ज़ालिका, ज़ालिका फख्रुल मुहक्किकीन के कौल पर, ठीक है, बे जअलिही इस्तिस्नाअन मिन एतिबार जमीय शराइत कुल्लिहा अल्लती मिन जुमलतिहा तौलियतहु अल मदलूलु अलैहि बिकौलिही, इस्तिस्ना किया है, ठीक है, बेजअलिही मुसन्निफ ने करार दिया इस्तिस्ना मिन एतिबार जमीय शराइत, तमाम शराइत से इस्तिस्ना किया है, अल्लती मिन जुमलतिहा वो शराइत में से, मिन जुमला शराइत में से तौलियत इमाम भी है, इमाम का विलायत और नस्ब करना भी, अल मदलूल अलैहि, ठीक है, जिस पर दलालत करती है क्या, बिकौलिही मुसन्निफ का ये कौल अव्वलन, ठीक है, और नाइबुहु या नाइबुहु सुम्मा कौल लहू व तस्बुतु विलायतुल काजी, फिर का साबित है विलायत काजी इलल आखिर, जो शुरू में कहा है वो बातें। सुम्मा ज़करा बाकी यो शराइत, फिर बाकी शराइत जिक्र की हैं। फ़यसीउ तक़दीर अन्नहु युश्तरतु फिल काज़ी इज्तिमाउ मा ज़ुकिरा इल्ला काज़ी तहकीम, फिर बाकी शराइत जिक्र की हैं। तो पास ये तकदीर क्या कह रही है, अन्नहु युश्तरतु फिल काज़ी, काज़ी में शर्त है इज्तिमाउ मा ज़ुकिर, जमा होना मा ज़ुकिर, जो जिक्र किया गया है वो काज़ी में जमा होना शर्त है, इल्ला फी काज़ी तहकीम, सिवाय काज़ी तहकीम में। काज़ी तहकीम में क्या, फला युश्तरतु फीही इज्तिमाउहा फीहे काज़ी तहकीम में शराइत का जमा होना शर्त नहीं है, ले सेहती बिदून तौलियत, ले सेहती क्योंकि सही है, बिदून तौलिया, तौलियत और इमाम की नस और मंसूब के बगैर भी वो काजी तहकीम ठीक है। ले सेहत ही बिदून तौलिया, तौलिया के बगैर भी, विलायत के बगैर, इमाम के नस्ब के बगैर भी ठीक है काजी तहकीम। वहाज़ा हुवल अनसबु बिफतवल मुसन्निफ वल असाब, हाज़ा ये हामिल करना अनसब है मुसन्निफ के फतवा और असाब के फतवा के मुताबिक। तवज्जो, व युमकिनु अला बुदिन अन युस्तस्ना मा शर्तिल मज़कूर अमरुन आखर, एक एहतिमाल बईद है, युमकिन अला बुदिन यानी युमकिन युहतमल अला बुदिन, एहतिमाल बईद है, अन युस्तस्ना के इस्तिस्ना हो, मा शर्तिल मज़कूर उस शर्त मज़कूर के साथ साथ इस्तिस्ना करें, अमरुन आखर एक दूसरे अमर को भी इस्तिस्ना करें। पहली शर्त मज़कूर क्या थी कि इमाम का उसमें नस्ब नहीं है, इमाम ने नस्ब नहीं किया काज़ी तहकीम को, वो शर्त निकाली है। कहते हैं युमकिन अला बुदिन, एहतिमाल बईद है कि इस्तिस्ना करें उस शर्त मज़कूर कि इमाम ने नस्ब नहीं किया काज़ी को, उसके साथ साथ क्या इस्तिस्ना करें, अमरुन आखर एक दूसरा अमर भी इस्तिस्ना करें। वो क्या है, बिअन ला युतबरुल मुसन्निफ हुना फी अल बसर वल किताबा, के मुसन्निफ जो हैं फी इस काज़ी तहकीम में बसर और किताबत को भी मोतबर नहीं समझते हैं कि काज़ी तहकीम में बसर और किताबत हो ना, ये भी निकाल सकते हैं। दूसरा अमर भी मुस्तस्ना है, बिअन ला युतबरुल मुसन्निफ, मुसन्निफ एतबार नहीं करते होना फी इस काज़ी तहकीम में, अल बसर और किताबत का भी एतबार नहीं करते, ठीक है। लिअन्ना हुक्महु फी वाक़िअतिन औ वक़ाया ख़ासा, लिअन्ना हुक्महु इसलिए कि काज़ी तहकीम का हुक्म फी वाक़िअतिन एक वाक़या में है, किसी एक वाक़या को वो हल कर रहा है, औ वक़ाया ख़ासा या चंद ख़ास हवादिस में कर रहा है, युमकिन ज़ब्तुहा बिदूनिहिमा, ज़ब्त करना उस वाक़या का मुमकिन है, बिदूनिहिमा, बिदून बसर और किताबत भी मुमकिन है।
کیونکہ وہ تو ایک حکم یا چاند ایک حکم لگائے گا، تو ان کا ضبط کرنا بدون بصر اور کتابت بھی ممکن ہے۔ او لا یجب علیہ ضبطها، او لا یجب علیہ یا واجب نہیں ہے علیہ قاضی تحکیم پر ضبطها، اس واقعہ یا وقایع کا ضبط کرنا قاضی پر واجب ہی نہیں ہے، واجب ہی نہیں ہے۔ تا او لا یجب علیہ یا قاضی تحکیم پر واجب ہی نہیں ہے ضبطها، اس واقعہ کا ضبط کرنا۔ کیوں واجب نہیں ہے؟ لأنه قاضی تراز من الخصمین، اس لیے لأنه یہ قاضی جو ہے قاضی ترازن، ایسا قاضی ہے ترازن من الخصمین جس پر دونوں خصمین جھگڑنے والے راضی ہوئے ہیں۔ فقد قدم علی ذالک، پس انہوں نے اقدام کیا ذالک، اس حکم کرے قاضی تحکیم پر، خود آئے ہیں، قدم اقدام کیا ذالک کہ حکم کرے قاضی تحکیم، خود آئے ہیں۔ ومن اراد منها ضبط ما يحتاج الیہ اشہد علیہ، پس جو ارادہ کرے منہما ان خصمین میں سے، کیا ارادہ کرے؟ ضبط ما یحتاج الیہ، ضبط کرے ما یحتاج الیہ، جس کی طرح وہ محتاج ہے اس کو ضبط بھی کرے، تو وہ کیا کرے؟ اشہد علیہ، اس ضبط پر گواہ لے لے مع ان فی الشرطین خلافا فی مطلق القاضی ففیہ اولا بالجواز۔ توجہ، جبکہ یہ دونوں شرطیں بصر اور کتابت جو ہے دونوں شرطیں خلافاً فی مطلق القاضی، مطلق قاضی میں بھی یہ اختلافی ہیں۔ مع ان فی شرطین، بصر اور کتابت جو ہے خلافاً فی مطلق القاضی، مطلق قاضی میں بھی یہ مورد اختلاف ہیں۔ ففیہ اولا بالجواز، ففیہ اس قاضی تحکیم میں بدرجہ اولا جواز ہے۔ جواز کیا؟ عدم بصر اور کتابت، عدم بصر کے بصارت بھی اور کتابت بھی، ٹھیک ہے، یہ ہونا کہ یہ نہ ہو، بصر بھی نہ ہو کتابت بھی نہ ہو، اس کا جواز بدرجہ اولا ہے۔ بات میں پہنچا دی یا نہیں؟ مع ان فی شرطین خلافا فی مطلق القاضی، یہ شرطین بصر اور کتابت میں اختلاف ہے، مطلق قاضی میں بھی ان کا اختلاف ہے، شرط ہے یا نہیں۔ ففیہ اولا، تو قاضی تحکیم میں تو بدرجہ اولا یہ جواز ہے کہ یہ نہیں کیا بالجواز کہ عدم بصر اور عدم کتابت جائز ہے، یعنی بصر بھی نہ رکھتا ہو کتابت بھی نہ ہو، جائز ہے بدرجہ اولا۔ کیوں جی؟ لانتفاع المانع الوارد فی العام بکثرت الوقائع وعسر الضبط بدونہما، لانتفاع المانع، کیونکہ مانع نہیں ہیں، مانع یہاں نہیں ہیں، الوارد فی العام جو قاضی عام یعنی منصوب جو ہے اس میں جو وارد ہوتا ہے، بکثرت الوقائع، وقائع حادثات زیادہ ہوتے ہیں، وعسر الضبط بدونہما، اور ضبط کرنا مشکل ہوتا ہے بدون بصر اور کتابت۔ وہ معنی یہاں تو نہیں ہے، یہاں تو ایک یا دو واقعہ ہیں تو اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لانتفاع المانع الوارد فی العام، کیونکہ معنی نہیں ہے یہاں جو وارد ہوتا ہے فی العام قاضی عام میں، بکثرت الوقائع، واقعہ حادثات کے زیادہ ہونے سے، وعسر الضبط بدونہما، اور ضبط کرنا مشکل ہے بدون بصر اور کتابت، وہ یہاں تو نہیں نا۔ وَأَمَّا الذَّكُورِيَّةُ فَلَمْ يَنْقُلْ أَحَدٌ فِيهَا خِلَافًا، مذکر ہونا جو ہے فَلَمْ يَنْقُلْ أَحَدٌ فِيهَا خِلَافًا، اس ذکوریت میں کسی نے کوئی اختلاف نقل نہیں کیا، اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے۔ وَيَبْعُدُ اختصاص قاضی تحکیم بعدم اشتراطها، یبعد بعید ہے اختصاص قاضی تحکیم کہ قاضی تحکیم میں بعدم اشتراطیہ ذکوریت شرط نہ ہو، یہ بہت بعید ہے۔ یبعد بعید ہے اختصاص قاضی تحکیم بعدم اشتراطیہ، قاضی تحکیم میں اشتراط ذکوریت نہ ہو،
بعید ہے. وَإِنْ كَانَ مُحْتَمِلًا اگرچہ ان کانا یہ عدم شرط یعنی یہ شرط نہ ہونا ذکوریت والی محتمل ہے احتمال ہے کہ یہ شرط نہ ہو. ولا ضرورت ہونا الا استثنائها یہاں استثنائها ذکوریت کو استثناء کرنے کی ضرورت نہیں ہے. کیوں؟ لأن الاستثناء هو المجموع للافراد کیونکہ استثناء مجموع ہے. هو المجموع للافراد استثناء هو المجموع ہے للافراد افراد نہیں ہے کہ ایک ایک کو ہم خارج کر رہے ہیں اس سے. یہ فرد بھی نہیں ہے یہ فرد بھی نہیں ہے. استثناء هو المجموع للافراد. آخر میں آغا جان وہ نقطہ ہے جو بتایا تھا کہ جو قاضی تحکیم ہوتا ہے زمانہ غیبت میں اس کا تصور نہیں ہے. قاضی تحکیم کی جب باری آئے تو کہو زمانے حضور میں ہو سکتا ہے. سوال یہ جو قاضی تحکیم ہے یہ زمانہ غیبت میں ہوتا ہے یا زمانہ حضور میں؟ جواب قاضی تحکیم صرف اور صرف زمانہ حضور میں ہوتا ہے. زمانہ غیبت میں اصلاً قاضی تحکیم کا تصور بھی نہیں ہے. وعلم ان قاضی تحکیم لا يتصور فی حال الغیبت مطلقاً قاضی تحکیم زمانہ غیبت میں قابل تصور نہیں ہے مطلقاً جامع شرائط ہو یا نہ ہو. لأنہ دلیل دے رہے ہیں لأنہ ان کان مجتہدا نفذ حکمہ بغیر تحکیم. لأنہ اس لیے کہ یہ قاضی ان کان مجتہدا اگر مجتہد ہے نفذ حکمہ تو اس کا حکم نافذ ہے بغیر تحکیم کے بھی نافذ ہے. وَإِلَّا اگر جامع شرائط نہیں ہے مجتہد نہیں ہے لم ينفذ حکمہ تو اس قاضی کا حکم نافذ نہیں ہے مطلقاً. عصر حضور ہو یا زمانہ غیبت ہو تو اس قاضی کا حکم بھی نافذ نہیں ہے اجماع ہے. وَإِنَّمَا يَتَحَقَّقُ مَعَ جَمْعِهِ لِلشَّرَائِطِ حَالِ حُضُورِهِ انما يتحقق قاضی تحکیم محقق ہوتا ہے مع جمعی للشرائط جمعی جب قاضی تحکیم میں شرائط جمع ہوں حال حضور امام علیہ السلام میں وعدم نصب ہی اور امام نے اس کو نصب بھی نہ کیا ہو کما بینا ہو جیسا کہ ہم نے اس کو بیان کیا ہے. شرائط ہیں اس میں ساری امام کی طرف سے منسوب نہیں ہے. ٹھیک ہے. وَإِنَّمَا يَتَحَقَّقُ مَعَ جَمِيعِ الشَّرَائِطِ قاضی تحکیم محقق ہے مع جمعی للشرائط جب کہ قاضی تحکیم میں شرائط جمع ہیں حال حضور امام میں وعدم نصب ہی اور امام نے اس کو نصب بھی نہیں کیا کما بینا جیسا کہ ہم نے بیان کیا ہے. وَقَدْ تَحَرَّرَ مِنْ ذَلِكَ نتیجہ نکلا ذالک اس مطلب سے ٹھیک ہے جو کہے ہیں ان الاجتہاد شرط فی القاضی فی جمیع الازمان والاحوال اجتہاد شرط ہے قاضی میں تمام ازمان میں چاہے زمانے حضور ہو یا زمانے غیبت ہو والاحوال اور احوال میں چاہے اس کو حکم قرار دیں یا نہ دیں تمام احوال میں. ٹھیک ہے. وہوا موضع وفاق اور وہ موضع وفاق ہے. وَقَدْ تَحَرَّرَ مِنْ ذَلِكَ تحرر من ذالک اوپر والے مطلب سے نتیجہ یہ نکلا ان الاجتہاد شرط فی القاضی کہ اجتہاد شرط ہے قاضی میں فی جمیع الازمان والاحوال تمام ازمان چاہے زمانے حضور ہو چاہے زمانے غیبت ہو اور احوال اور تمام احوال میں چاہے اس کو حکم قرار دے نہ دے ان میں اجتہاد شرط ہے. وَهُوَ مَوْضِعُ وِفَاقٍ اور یہ موضع وفاق ہے مورد اتفاق ہے. وَهَلْ يُشْتَرَطُ فِي نُفُوذِ حُکْمِ قاضی تحکیم تراضی الخصمین بِهِ بَعْدَهُ توجہ کیا شرط ہے فی نفوذ حکم قاضی تحکیم قاضی تحکیم کے حکم کے نافذ ہونے میں
तरावील खस्मैन बिबादहू, हुक्म के बाद उन खस्मैन का हुक्म पर राजी होना शर्त है। सवाल है हल युश्तरतु फी नफूज़ हुक्म काज़ी तहकीम, क्या शर्त है काज़ी तहकीम का हुक्म नाफिज होने में तरावील खस्मैन बिबादहू बादल हुक्म, खस्मैन का उस पर राजी होना शर्त है। कौलान, दो कौल है। अजवदुहुमा अल अदम, अजवद कौल ये है अल अदम, तराजी शर्त नहीं है, तराजी शर्त उनकी नहीं है कि वो राजी हूं हतमन। अमलन बे इतलाक नसूस, अमल करते हुए इतलाक नसूस पर। ठीक हो गई मेरे अजीजों बात। मुवफ़्फ़क़ मुय्यद रहो, सलामत रहो मेरे अजीजों। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू।